आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, रहमतें और बरकतें आप पर नाज़िल फरमाए, आपको अमन चैन सुकून अता फरमाए, बीमारों को अल्लाह ताला शफ़ा अता फरमाए, बेरोज़गारों को अल्लाह ताला नेक और हलाल रोज़गार अता फरमाए, जो परेशान हाल हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, राहत चैन अमन सुकून अता फरमाए, मियाँ बीवी में सच्ची प्यार मोहब्बत अता फरमाए, हमारी औलाद को नेक और एक बनाए, ज़िंदगी तंदुरुस्ती अमान बख्शे। इस ब्यूटीफुल दुआ के बाद आगाज़ करते हैं आज के व्लॉग का। आज के व्लॉग का टाइटल है ब्रिटेन मैनर, वलायत में लोगों के मैनर। एक मैंने टाइटल दिया था कि अखलाक जो होता है वो कॉस्ट नहीं करता लेकिन अचीव बहुत कुछ करता है। अच्छा अखलाक इंसान को दुनिया में भी कामयाब करता है, आखिरत में भी कामयाब करता है। अल्लाह भी राज़ी, अल्लाह का रसूल भी राज़ी। ये इस्लाम है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से किसी ने सवाल पूछा कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कैसा है। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कुरान पाक है। कुरान पाक को खोल कर पढ़े समझे तो आपके अखलाक का पता चलता है। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया वैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, वैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाया और अपनी ज़िंदगी में उसको अपनाया, और यही हमारा रोल मॉडल है। हम किसी को क्यों फॉलो करें कि जब हमारे जो क्रिएटर है हमें सब 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करने वाला है, और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए दिन रात रो रो कर सजदे में दुआ मांगते हैं, वो हमसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं हमसे। उनका भी मोहब्बत का तकाजा है कि हम भी सब चीज़ों से बढ़कर उनसे मोहब्बत करें, उनका अखलाक पे चले, उनके नक्शे कदम पर चले, ताकि अल्लाह ताला के हम महबूब बंदे बन जाएं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अच्छे वफ़ादार उम्मती बन जाएं। ऐसा है कि जब हम पाकिस्तान में थे, पाकिस्तान में तो इस्लामियात, उर्दू अदब और बाकी दीनी जो किताबें होती हैं उसमें और कहानियों में बहुत अच्छी से इंसान की तरबियत हो रही होती है, अखलाकियात बेहतर हो रहे होते हैं, बड़े बड़े कॉल होते हैं, फरमान होते हैं। और जब कभी मुश्किल टाइम आता है तो हमारे बड़े हमें कहते थे कि आप पढ़े लिखे हों, आपको ये बात ज़ेब नहीं देती। आपको किताबों में क्या सिखाया, उस्ताद ने क्या सिखाया, आपके स्कूल में ने क्या सिखाया, आपके माँ बाप ने क्या सिखाया। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज होता है माँ बाप के लिए। तो बंदा गौर व फिक्र करता है कि हमने क्या सीखा, हमारा अखलाक कैसा होना चाहिए, और जब वक्त आए तो वक्त पर अखलाक को शो भी करना चाहिए। इसी तरीके से जब हम ब्रिटेन में आए, क्योंकि पाकिस्तान में हम स्कूल टीचर थे, प्राइमरी क्लास के ईयर 4 के सारे सब्जेक्ट पढ़ाते थे, तो सोचा कि इधर आके तो हम डेफिनेट टीचर बन जाएंगे, लेकिन बहुत पापड़ बेलने पड़े। उन्होंने कहा कि पहले जाके इंग्लिश इम्प्रूव करो। जब हम इधर इंग्लिश के लिए ईस्वल क्लासेस अटेंड करनी शुरू कर दी, तब उन्होंने हमें ब्रिटिश कल्चर के बारे में बताया, कैसे आप अखलाकियात से यहाँ से मेल बर्त कर सकते हैं, बोल सकते हैं, छोटे बड़े की तमीज़ कर सकते हैं, कैसे आप थैंक यू कह सकते हैं, कैसे आपने कहना है कैन यू डू दिस फॉर मी, आपने ये नहीं कहना डू दिस फॉर मी। ये एक कमांड किस्म की है, और कमांड सिर्फ अल्लाह ताला की चलती है। टीचर भी अपने उस्ताद से इस तरह ही बात करते हैं कि इल्तिजा तौर पर, और वालिदैन को भी ऐसे ही सिखाया जाता है कि आपने अपने बच्चे की रिस्पेक्ट करनी है ताकि आपका बच्चा दूसरों को रिस्पेक्ट दे सके। जैसा हम किसी को ट्रीट करते हैं फिर वैसे ही हम ट्रीट किए जाते हैं ना।
تو ہم جو ہے نا ہمارا حساب کتاب تو ایسا ہے کہ آسمان سے گرے کھجور میں اٹک گئے، نہ ہم زمین پر پہنچے نہ ہم آسمان میں رہے. ہم برٹن میں آ گئے ہیں لیکن نہ تو ہم پراپر پاکستانی رہے اور نہ ہم پراپر برٹش ہوئے، برٹش کلچر کو ہم نے اپنایا. تو اس لیے کبھی کبھار بہت ہی سیڈ فیل ہوتا ہے جب لوگ آپ سے اس طرح کے سوال کہتے ہیں، کیونکہ پہلے ہمیں بھی نہیں پتہ تھا. جب ہم بھی انگلش بولتے تھے نا تو ہم بھی ایسے ہی کرتے تھے، ڈو دس موو ایسے کر کے. یہ روڈ ہے، یہ غیر اخلاقی ہے. آپ ایسے پوچھتے ہیں کین یو موو لٹل بٹ پلیز، کہ آپ نے ریکویسٹ کرنی ہے. تو جیسے وہ روڈ بولتے ہیں ویسے پھر بچے بولتے ہیں. یہاں پہ ہمیں کلچر میں سکھایا گیا کہ آپ نے اپنے پاتھ پر اپنی سائڈ میں چلنا ہے، راہ گیر کو رستہ دینا ہے، اپنی نظر نیچے رکھنی ہے، ہیزڈ نہیں بننا، اور اسمائل بھی کرنی ہے، اور ویو بھی، ہیلو ہائے گڈ مارننگ بھی کہنا ہے. اگر کوئی بندہ اچھا کام کرتا ہے اس کو تھینک یو بھی کہنا ہے ریکویسٹ کے طور پر. اور کبھی کسی کی ایج نہیں پوچھنی. یہ ہمیں اس کلچر نے بتایا کہ کبھی کسی کا نہیں پوچھنا کتنے سال کے ہو جا. آپ کی بات پر یقین نہیں کرنا کہ ہم تو مانتے ہی نہیں ہیں، تم جھوٹ بول رہے ہو. اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے، اللہ جانتا ہے جو انسان جانتا ہے. اور آپ سے کون سی کسی نے ڈگری لینی ہے اور کس کی کتنی عمر ہے. بڑی بڑی عمر کے لوگ جو ہیں نا اپنے آپ کو بچے سمجھتے ہیں اور ٹھیک ینگ بچوں کو آنٹیاں انکل کہنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ بھی اچھی بات نہیں ہوتی. دوسرا کہ آپ کہاں کام کرتے ہیں، کتنی پے ہے، کیوں ہے، کیا شاپ کر کے لائے ہو. وہ انگلش کلچر میں ہے مائنڈ یور بلڈی اون بزنس. اپنا بزنس سے بات رکھو، اپنے کام سے کام رکھو، دوسروں کے کام میں ٹانگ مت اڑاؤ. یہ ہے اس کا مطلب. لیکن ہم لوگ سمجھتے ہی نہیں ہیں. اگر ہم اس طرح کسی کو کہیں تو بہت ہی بری بات ہے، اور اگر نہ کہیں تو بھی بہت بری بات ہے. ایک دو عورتیں ہیں ہماری اسٹریٹ پہ ہمارے علاقے میں جو بہت زیادہ اسپٹ کرتی تھیں. پہلے تو میں نے باتوں میں ان کو بتایا کہ اسپٹ کرنا بہت بڑا گناہ ہے، پھر بھی وہ باز نہیں آئی. اور پھر میں نے اکیلے میں ان کو روک کر کہا کہ ایسے اسپٹ نہیں کرنا، یہ روڈ ہے. قیامت کے دن یہ آپ کو چاٹنا پڑے گا جو آپ نے اسپٹ کیا ہے. بہت حقداروں کا، راہ گیر کا حق تلف کیا ہے. کس کس کا حق ادا کرو گے؟ تب جا کے انہوں نے مجھ سے موڈ بنا لیا. اب مجھے سیدھے منہ سے بات نہیں کرتی، لیکن اب میرے سامنے اسپٹ نہیں کرتی. یہاں پہ انگلش کلچر میں جب کتابوں میں پڑھایا جاتا ہے تو لکھا ہوتا ہے ڈو ناٹ اسپٹ آن دا فلور، ڈو ناٹ اسپٹ آن دا فلور. اور اگر یہاں سے بات نہیں بنتی تو اگر کوئی کیمرہ کیپچر کر کے کونسل کو دے دے تو وہ بات کورٹ میں چلے جائے. جو بندہ لنڈن میں یا لنڈن کے سراؤنڈنگ ایریا میں اسپٹ کرتا ہوا پکڑا جائے اس کو 500-600 پاؤنڈ سے 1,500-2,000 تک کا فائن ہوتا ہے، پلس اس کا نام بلیک لسٹ ہوتا ہے، پلس اس کو اور بھی جرمانہ ہو سکتا ہے. تو اتنی بڑی سزا جو ہے وہ اگر فیس کرنے کے لیے تیار ہیں تو بہرحال ٹھیک ہے. لیکن یہ اخلاقیات ہے. اخلاقیات کاسٹ کچھ نہیں کرتا. کس کے گلے میں ریشہ نہیں آتا. کسی کو نزلہ ہوتا ہے، کسی کو زکام ہوتا ہے، کسی کا گلا میں سانس لینا مشکل ہوتا ہے. سیکرٹ طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے پاکٹ میں سے ٹیشو نکالیں، کوئی جب نہ دیکھ رہا ہو. یہ بھی ایک حیا والی بات ہوتی ہے. اللہ کو حیا والے بندے جو لوگوں سے حیا کرتے ہیں بہت پسند ہیں. تو ٹیشو میں نکالے، ٹیشو ہمیشہ آپ کے پاکٹ میں ہوتا ہے، تو اس میں اسپٹ کر کے اس کو گندے کالے بن میں کہیں ڈال دیں اور اپنے ہاتھ واش کر لیں. جب وائرس اتنا ڈیڈلی ہے کہ ہمارے گھروں کے گھر جو ہیں وہ سارے کے سارے گھر بیمار پڑے ہیں، اور اوپر سے ہمارے اتنے عزیز، اتنے پیارے بزرگ جو ہیں وہ تقریباً ختم ہی ہو گئے ہیں، غائب ہی ہو گئے ہیں، وائنش ہو گئے ہیں، سبھی کے سبھی فوت ہو گئے ہیں. جو ہمارا ایک قیمتی سرمایہ تھا.
जो हमारा बहुत हमारे माँ बाप चाचे मामे फुफियाँ मासियाँ खाला आंटियाँ जो कुछ कोई भी था रिश्तेदार थे, मेरे थे या किसी के थे ना, तो वो अल्लाह को प्यारे हो गए इस मर्ज की वजह से। और हम भी बीमार हैं। क्यों हम परहेज़ नहीं करते? आज हम कहते हैं हमें क्या, हम तो कदम चल के आगे अपने घर चले जाएंगे, क्या पता जब हम वापसी जाए उन्हीं कदमों पे उसी पे हम स्पीड पे स्टेप करके अपने कारपेट वाले घरों में लेके आएँ और हमारा सारा घर में भी जर्म्स चले जाए। तो कहते हैं ना कि मुंह पे मास्क लाएं कि आप जब बात करते हैं आपके मुंह का स्पिट दूसरे तक ना जाए, ताकि आपके जर्म जो स्प्लिट ना हो। तो फिर तो ये और ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। हम अपना सारे घर का कूड़ा करकट जो होता है वो साफ़ करके बाहर गली में डाल देंगे तो किसको नुकसान होगा? फिर तो शर्म की बात है। वो तो आने वाले जिसको आप दिखाने के लिए सफाई करते हैं, सबसे पहले इम्प्रेशन तो ये होगा कि कूड़े का ढेर बाहर पड़ा हुआ है, वो प्रेजेंट करेगा, मक्खियाँ बिन बनाएंगी, बदबू होगी उनमें। तो उसको अच्छे तरीके से दफन करना चाहिए या बिनों में रखना चाहिए, एयर टाइट बिन्स में, ना सिर्फ यहाँ पर हमारे गर्म मुल्कों में भी, ताकि ये बीमारियाँ ना फैलें। और दूसरी बात ये कि जो बंदा दूसरों के सामने गड्ढा खोदता है ना, गड्ढा उनके सामने खुद ही आ जाता है। हम बेशक ब्रिटेन में रहते हैं, तो यहाँ पर आप रहते हैं, वहाँ के असूल भी हमको सीखने चाहिए। अपने घर में हमें वो अपने बच्चों के साथ अप्लाई करना चाहिए। यहाँ से मुझसे भी ज़्यादा अरसा हो गया है लोगों को रहते हुए, जो काम नहीं करते, जब ब्रिटिश बोर्न नहीं है, लेकिन उनका जो एटीट्यूड है वो इतना रूड होता है, इतना वो गैर मोदबाना होता है, अदब वाला नहीं होता कि बंदा हैरान हो जाता है। अगर इंसान अल्लाह ताला ने खूबसूरत बनाया है तो इंसान को अपनी सीरत भी खूबसूरत बना लेनी चाहिए, अखलाक भी बेहतरीन बनाना चाहिए। जैसा कि मैं आपको जब फूल दिखा रही हूँ, अक्सर मेरे व्लॉग्स में फूल जो अच्छी चीज़ होती है, क्योंकि इससे आपको खुशी महसूस होती होगी, मैं खुश होती हूँ। ये नेचर है, इंसान के चेहरे पर स्माइल आती है और बंदे को खुशी महसूस होती है। जब इंसान खुश होता है ना, तो उसका आधा शेर खून बढ़ता है, वो बहुत सारी बीमारियों से, उलझनों से, डिप्रेशन से बचता है। और जब हर बंदा हर वक्त सड़ा भुना रहता है, उदास रहता है, तो उसका खून जलता है, जो हमारे जिस्म में हार्मोन सिस्टम है ये इम्बैलेंस हो जाता है, हमारा इम्यून सिस्टम डाउन हो जाता है। तो इस सब को ठीक करने के लिए खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखें, पौधों से, नेचर से अटैच रहें, स्माइल करें दिल से, दुआ दें दूसरे को दिल से, ताकि आपकी भी दुआएं कबूल हों, आपको भी लोग स्माइली चेहरे से, ओपन खुले चेहरे से मिले, क्योंकि स्माइल करना भी सदका जारिया है। जैसा कि आप देख रही हैं कि ये सारे फूल आपकी तरफ स्माइल कर रहे हैं, और मुझे जो फेक स्माइल करते हैं ना, वो मुझे जहर लगते हैं, मुझे पसंद नहीं। कोशिश करें जो भी हूँ आप नेचुरल हों। अगर आप उदास हों तो नेचुरल नज़र आना चाहिए आप उदास हैं, अगर आप खुश हैं तो आपकी खुशी चेहरे से नज़र आ जाती है। लेकिन फेक करने के लिए, दो लोगों को दिखाने के लिए नहीं, खुद से होनेस्ट रहें, बी योरसेल्फ, अपने अखलाकियात को बेहतर करें। वो काम जो आप किसी से प्यार मोहब्बत से करवा सकते हैं, सख्ती से, नफ़रत से, डंडे से या कमांड से नहीं करवा सकते। तो मेरे पास तो सिर्फ कमांड अल्लाह और अल्लाह के रसूल की ही अहमियत रखती है, या माँ बाप की जो जायज़ हक बात होती है, या उस्ताद की। लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं दुनिया में, आप देखते होंगे कि उनको पता चल जाता है कि आगे वाला ज़रा नरमी पसंद है, ज़्यादा आजिज़ पसंद है, ज़्यादा वो अदब करने वाला है, तो वो आप अपना घोड़ा लेके चढ़ दौड़ते हैं, आप पे रोब डालना शुरू कर देते हैं। हर अल्लाह ताला को ने हर इंसान को दिल दिया है, दिमाग दिया है, सोच दी है। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि अगर कोई अखलाक वाला है तो उसको हर्ट नहीं होता, या उसके जिस्म में दिल नहीं है, उसके एहसासात नहीं है। बेशक वो आपके सामने आपके मुंह पे नहीं कहता,
لیکن ہرٹ اس کو بھی ہوتا ہے. جو زبان ہوتی ہے نا یہ ایسی تیز تلوار ہوتی ہے, اتنا انسان کا تلوار نہیں انسان کو زخم دیتی جتنا یہ زیادہ زخم جو دیتی ہے تلوار. اور یہ جو زبان کا وار ہوتا ہے نا یہ مٹتا نہیں ہے, تلوار کا مٹ جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس بندے کو میں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا محفوظ ہو, جس کی زبان اور ہاتھ کسی پہ ناحق اٹھانا, کسی کی چوری کرنا, کسی کو ناجائز کرنا, اور زبان تو ایسا تلوار ہے کہ اس کی تو اللہ ہی پناہ. تو اگر ہم اب سے اخلاق بہتر کریں گے, اپنے گریبان میں جھانکیں گے اور دیکھیں گے کہ ہمیں ایک اچھا انسان بننا ہے, زندگی کے 4 دن رہ گئے ہیں, چلو ہنسی خوشی جی لیتے ہیں, جب مریں گے تو کوئی لوگ اچھی بات میں اچھے الفاظ میں ہمیں یاد کرے گا. تو پھر یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے, ہو سکتا ہے اللہ اپنی رحمت سے ہمارے پچھلے گناہ بھی معاف فرما دے اور ہمیں بخش دے, اور لوگ بھی ہم سے لوگوں کا حق ادا ہو سکے, اور لوگ بھی اپنے فرائض ادا کریں, اور یہ دنیا پیار محبت کا گہوارہ بن جائے. اخلاقیات انسان کو بہت کچھ دیتے ہیں, یہ بہت بڑا زیور ہے جو ہر انسان کو اپنے تئیں مکمل پہننا چاہیے, اپنی نظروں کو جھکا کے رکھنا چاہیے, کبھی کسی کا برا نہ سوچیں, اپنے دل میں کسی کے لیے میل نہ رکھیں, معاف فرمانے کو بہتر کریں, ہیلپ فل ہوں, اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے کے کبھی نہ کہیں کہ میں نے دیا. ہم کون ہوتے ہیں دینے والے؟ اللہ کی ذات ہے, اللہ کی توفیق سے اللہ کا مال ہے. تو دل آزاری نہ کریں کسی کے پیچھے غیبت نہ کریں. اگر آپ کو کسی سے کمپلین ہے کہ یہ بات مجھے آپ کی پسند نہیں ہے, تو بے شک آپ اس کو جب وہ تنہا ہو بہت پیار سے اخلاقیات کے دائرے میں رہتے ہوئے ایکسپلین کریں کہ مجھے یہ آپ کی بات مناسب نہیں لگی, یہ آپ بہتر کر لیں. تو ہمارے لوگوں کا ایک یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ جب وہ اکیلے ہوتے ہیں تو آپ کے سکے ہوتے ہیں, آپ کے ساتھ ہوتے ہیں, اور جب وہ سارے 4 لوگوں میں ہوتے ہیں تب وہ آپ کی بےعزتی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور پتہ نہیں ان کو اس طرح کیا ملتا ہے کرنے سے تاکہ وہ ان کی زیادہ اہمیت ہو ان کی نظر میں. تو یہ بہت گھٹیا اور کم ظرفی کی بات ہے. جب کبھی آپ نے کسی کی اصلاح کرنی ہو تو اکیلے میں کریں, اور اگر یہ کمیونٹی کی بات ہوتی ہے جو سبھی پر افیکٹ ہوتی ہے تو وہ آپ سبھی میں ڈسکس کریں, لیکن نام نہ لیں کسی کا. جس کو کنسرن ہوگا, جس کی وہ مسئلہ ہوگا, اس کو بات خود ہی پتہ چل جائے گی. چور کے داڑھی میں تینکے والا حساب ہوتا ہے, وہ خود ہی اپنی اصلاح کر لے گا. لیکن کبھی کسی کی برائی مت کریں دوسرے سے. اگر آپ کسی کی برائی کریں گے تو لازمی 100% گارنٹی ہے کہ آپ کی بھی لوگ برائی کریں گے. جو لوگ آپ کو آ کے دوسروں کی باتیں بتاتے ہیں نا, لازمی وہ آپ کی باتیں بھی لوگوں کو بتائیں گے. یہ گارنٹی ہے, یہ چغل خوری ہے. اور چغل خور تو آپ کو پتہ ہے نا کہ چغل خوری کی وجہ سے ہماری عورتیں بہت زیادہ دوزخ میں ہوں گی. تو ہمیں بہت سوچ و بچار کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمارے مردوں کو بھی اچھے مرد بننا چاہیے, عورتوں کی طرح چغلیاں اور کمینہ پن نہیں کرنا چاہیے. اور عورتوں کو بھی اپنی اولاد کی خاطر, اپنی آنے والی نسلوں کی خاطر اپنی اصلاح کر لینی چاہیے, تاکہ ہماری اولادیں بھی نیک ہوں, تابع دار ہوں, فرما بدار ہوں, دنیا آخرت کا سرمایہ صدقہ جاریہ بنے. اللہ تعالیٰ ان سے مشکلات دور فرمائے, ان کے نیک اچھے سبب پیدا فرمائے, دنیا میں ان کو کامیاب کرے, آخرت میں ان کو کامیاب کرے, ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون بنائے. کون نہیں اپنی اولاد کے لیے بیسٹ چاہتا؟ اگر ہم بیسٹ چاہتے ہیں تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ اپنے آپ کو بہتر بن دیں. ہمارے بچے خود بخود بہتر بن جائیں گے, بہتر اخلاقیات ہو جائیں گے, اور نام روشن کریں گے آپ کا دنیا جہان میں. تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالی ہم سب کے نیک دعاؤں کو قبول فرمائے, نیک مرادوں کو
पूरी फरमाए, बीमारों को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। और मैं अपने सारे बहन भाइयों की बहुत मशकूर हूँ जो मेरे प्रोग्राम देखते हैं। मेरे हर प्रोग्राम में ये मकसद भलाई होती है, इंसानियत की भलाई होती है। तो अगर आपको मेरा जो देसी बीबी यूके का चैनल है पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें, ताकि मेरे आने वाली हर नई इंटरेस्टिंग वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। हम सब मिलकर अपने घरों में, अपनी कंफर्ट जोन में बहुत कुछ अच्छा इस मीडिया के ज़रिए सीख सकते हैं, सिखा सकते हैं। और अगर अल्लाह ताला को ये मेरे काविश, मेरी कोशिश पसंद है तो अल्लाह ताला कबूल फरमाए और मेरे सगीरा के कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।